जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, यीशु में ब्लेस होंगे, आगे बढ़ रहे होंगे। बाइबल मुकद्दस में से आज हम जो सीखने जा रहे हैं, यूहन्ना रसूल की अंजील और उसका 16वां बाब और उसकी 13वीं आयत में बाइबल मुकद्दस में यूँ लिखा है, लेकिन जब वो यानी रूह हक आएगा तो तुमको तमाम सच्चाई की राह दिखाएगा, इसलिए कि वो अपनी तरफ से ना कहेगा, लेकिन जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और तुम्हें आइंदा की खबरें देगा। बाइबल मुकद्दस में से खुदा का पाक रूह हमें सिखाता है। खुदा का बेटा जब वो मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर उठाया जा रहा था, तो उसने अपने शागिर्दों से कहा, मैं अपने बाप के पास जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए एक दूसरा मददगार भेजूं। मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा कि वो तुम्हारे लिए मेरी जगह पे एक दूसरा मददगार यानी रूहुल कुद्दुस तुमको पर नाज़िल करे। जब खुदा का बेटा आसमान पर जाता है तो अपने बाप से दरख्वास्त करता है कि मेरे लोगों को रूहुल कुद्दुस की कुदरत दो, ताकि वो उस रूहुल कुद्दुस की कुदरत से मैं ममूर होकर आगे बढ़े और मेरे उस काम को जो मैं उस दुनिया में रहकर पूरा करके आया हूं उसको आगे बढ़ाए। बाइबल मुकद्दस हमें सिखाती है कि रूहुल कुद्दुस राह हक आएगा तो तुमको तमाम सच्चाई की राह दिखाएगा। जब रूहुल कुद्दुस आएगा तो वो हमको तमाम सच्चाई की राहें दिखाएगा कि सच्चाई की राहों पर चलना है। हमें अपनी जिंदगियों को सच्चाई की तरफ लेकर जाना है। इस बात का सिर्फ और सिर्फ खुदा जानता है कि किस इंसान में क्या सच्चाई है, इसलिए वो अपनी तरफ से ना कहेगा, लेकिन जो कुछ सुनेगा वही कहेगा। खुदा के लोग जो कुछ बोलते हैं वो अपनी तरफ से नहीं बोलते, वो अपनी तरफ से कोई पेशिनगोई नहीं करते, बल्कि वही कहते हैं जो खुदा का रूह उन पर जाहिर करता है, जो खुदा का रूह उनको गाइड करता है, सिखाता है, उन पर जाहिर करता है, उन पर वो भेद खोलता है, वही वो बयान करेंगे। ये बाइबल मुकद्दस कहती है, और तुम्हें आइंदा की खबरें देगा और तुम्हें आने वाले वक्त की खबरें देगा। वो तुमको बताएगा। वो रूहुल कुद्दुस जो तुम्हारे अंदर बसा हुआ है वो तुम्हें गाइड करेगा, बताएगा आने वाले वक्त के बारे में कि आने वाले वक्त में क्या हो सकता है, आने वाले वक्त में क्या होगा। खुदा का रूह तुमको गाइड करेगा, खुदा का रूह तुमको हदायत करेगा और तुम वही कहोगे और वही करोगे जो खुदा का रूह तुमको गाइड करता है, जो खुदा का रूह तुमको बताता है। बाइबल मुकद्दस में से एक और हवाला देखते हैं। मत्ती रसूल की अंजील उसका 10वां बाब और उसकी 20वीं आयत में यूं लिखा है, क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं बल्कि तुम्हारे बाप का रूह है जो तुम में बोलता है। बाइबल मुकद्दस में यहां पर लिखा है, क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं बल्कि तुम्हारे अंदर खुदा का पाक रूह है जो तुम में होकर बोलता है, जो तुम्हारे आने वाले वक्त के बारे में हमें आगाही देता है और हम खुदा की कलाम की, खुदा के उन बातों की पेशन गोई करते हैं, जो खुदा का रूह हमें हदायत करता है, जो खुदा का रूह हमें बताता है, क्योंकि खुदा का रूह हमें खुद होकर बोलता है। खुदा का रूह हमारे अंदर बोलता है, हमें गाइड करता है, हमें आगाह करता है। खुदा कहता है, क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं। हम कौन है जो खुदा के आने वाले वक्त की बातें बता सके? वो हम नहीं बता सकते, बल्कि हमारे अंदर जो खुदा का रूह बसा हुआ है वो हम में होकर बोलता है, क्योंकि हम खुदा के साथ मुखलिस, वफादारी और ईमानदारी के साथ चलते हैं। खुदा का रूह हमें होकर बोलता है, हमारे अंदर बोलता है, हमें गाइड करता है, हमें हदायत करता है, हमें नसीहत करता है, हमें तरबियत करता है, ताकि हम खुदा के कलाम के उन भेदों को आगे बयां कर सके, आगे बढ़ा सके। बाइबल मुकद्दस में से एक और हवाला देखते हैं। यिर्मयाह नबी का सहीफा और उसका 1 बाब और उसकी 12वीं आयत को हम देखेंगे। और खुदावंद ने मुझे फरमाया कि तूने खूब देखा, क्योंकि मैं अपने कलाम को पूरा करने के लिए बेदार रहता हूं। यहां पर यिर्मयाह नबी के सहीफा में खुदावंद पाक खुदा फरमाते हैं, और खुदावंद ने मुझे फरमाया कि तूने खूब देखा। यिर्मयाह नबी ने 2 राहें देखी, 2 ख्वाब देखे।
جب یرمیہ نبی پر خدا کا کلام نازل ہوا، خدا کا کلام اس پر نازل ہوا اور خدا اپنے بندہ کو خواب میں، رویا میں ملتا ہے. اب خدا کا کلام خدا کا بندے پر جب نازل ہوتا ہے تو وہ کیا دیکھتا ہے کہ رویا دیکھتا ہے. رویا میں خدا کلام کرتا ہے اپنے بندہ یرمیہ سے، اور خداوند خواب میں اس سے ہم کلام ہوتا ہے اور بات کرتا ہے اور کہتا ہے اے میرے بندے یرمیہ تو کیا دیکھتا ہے؟ تو نے خواب میں کیا دیکھا ہے؟ تو نے رویا میں کیا دیکھا ہے؟ وہ اس کا یرمیہ اپنے خداوند خدا سے جواب میں کہتا ہے اے میری خداوند، اے میرے خدا، میں نے دیکھا کہ بادام کے درخت کی 2 شاخیں ہیں. اور خدا کا بندہ خدا سے مخاطب ہوتا ہے اور خدا سے کہتا ہے کہ میں نے خواب میں، رویا میں دیکھا ہے کہ بادام کا ایک درخت ہے اور اس کی 2 شاخیں ہیں. خداوند پاک خدا ہمیں اس کلام میں سکھاتا ہے کہ میں اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے ہر وقت بیدار رہتا ہوں، جیسا کہ ہم نے متی کی انجیل اس کے 10ویں باب اور اس کی 20ویں آیت میں سیکھا کہ بولنے والے تم نہیں بلکہ تمہارے باپ کا روح ہے جو تم میں بولتا ہے. یرمیہ نبی کے صحیفہ میں خداوند ہمیں سکھاتے ہیں کہ میں ہر وقت اپنے کلام کی باتوں کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہوں. اسی لیے خداوند پاک خدا ہم سے کہتا ہے کہ بولنے والے وہ تم نہیں ہو بلکہ تمہارے اندر خدا کا روح ہے جو تم میں ہو کر بولتا ہے، جو تم میں ہو کر بات کرتا ہے، جو تم میں ہو کر پیشن گوئی کرتا ہے، جو تم میں ہو کر آنے والے وقتوں کے بارے میں ہمیں بتاتا ہے، آنے والے وقتوں کے بارے میں تمہیں گائیڈ کرتا ہے. وہ تم نہیں ہو بلکہ تمہارے اندر خدا کا پاک روح ہے، وہ تم میں ہو کر بولتا ہے. سو میرے عزیزو، خدا ہر وقت اپنے کلام کو پورا کرنے میں بیدار رہتا ہے. خدا اپنے لوگوں کے ذریعے سے، اپنے لوگوں کے ذریعے سے جن میں ان کا پاک روح بسا ہوتا ہے، جو خدا کے ساتھ مخلص وفاداری کے ساتھ چلتے ہیں، جو اپنے گناہوں کو چھوڑ کر، جتنے بھی زندگی میں انہوں نے گناہ کیے ہوتے ہیں ان کو چھوڑ کر خدا کے ساتھ مخلص وفاداری اور بیداری کے ساتھ چلتے ہیں. خدا کا روح ان میں ہو کر بولتا ہے، کیونکہ خداوند پاک خدا اپنے کلام میں فرماتا ہے کہ میں نے تیری خطاؤں کو، میں نے تیرے گناہوں کو گٹا کی مانند مٹا ڈالا ہے. جب ہم خدا کے اس بید کو جو اس نے ہمیں دیا ہے کہ اس نے ہماری خطاؤں کو، ہمارے گناہوں کو گٹا کی اور بادلوں کی مانند مٹا ڈالا ہے، تو جب ہمارے گناہ، ہمارے پاپ، ہماری خطائیں مٹ جاتی ہیں تو اس کے بعد خدا کا کلام ہم میں ہو کر بولتا ہے، خدا کا روح ہم میں ہو کر بولتا ہے، اور خدا اپنے لوگوں پر اپنے کلام کے ان بیدوں کو پورا کرنے کے لیے، اپنے کلام کے ان وعدوں کو ہر وقت پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہے. سو میرے عزیزو، ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے گناہوں سے چھٹکارا پائیں، ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں اپنے باپ کے سامنے، اپنے آسمانی باپ کے سامنے. جس طرح میں نے اپنے باپ کے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کیا اور اس سے معافی کی التجا کی تو اس نے مجھے معاف کیا، اسی طرح ہم سب کو بھی، باقی سب کو بھی اپنے گناہوں کا اقرار کر کے اپنے باپ سے معافی مانگنے چاہیے، اور ہر وقت خدا کے خوف میں، خدا کے ڈر میں رہنا چاہیے، اور خدا کے کلام کے ان بیدوں کو ماننا چاہیے جو خدا ہم سے مخاطب ہو کر کہتا ہے. تو جب ہم خدا کے اس وعدہ کے مطابق جو اس نے ہم سے کیا ہے، اس کی ہدایت کے مطابق چلتے ہیں، تو وہ ہماری زندگیوں میں ہر وقت اپنے کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہے. تو میرے عزیزو، خداوند آج کے کلام مقدس کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین.